जन्नत बक़ैया, ऐ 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 जन्नत बक़ैया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला हमें याद दिलाती है कि हक़ व हक़ानियत को कैसे बयान करना है। करबला हमें मज़लूम की दाद रसी का दर्स देती है। करबला हमें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हुकूक़ को बचाने की, अपनी नस्लों तक पहुँचाने की तबलीग करती है। करबला मौला में मौजूद हैं। आप सब के लिए दुआ गो हैं खुदावंद मुतआल आप सबको जल्द करबला मौला आने का शरफ़ अता फ़रमाए। एतवार का दिन है। अमीर मुमकिनात मौलाए मुकुल मौलाए मुश्किल कुशा अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का दिन मौला की मेहमान नवाज़ी में रहे। आज के दिन 7 शव्वालुल मुकर्रम 1446 हिजरी कमरी है करबला मौला के मुताबिक, और 6 अप्रैल 2025 ईसवी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1742 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब हुआ। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए स्काइप वीडियो कॉल पर मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह मनक़बत ख़ान जनाब औन मोहम्मद साहब कराची पाकिस्तान से, और नातगो शायर सैयद असद बुखारी जिनका तख़ल्लुस है मसूद चिश्ती फैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से। हर दिन अपने साथ कुछ हकीकतें लेकर आता है, और ये हकीकतें 2 तरह की हो सकती हैं, जिनका ताल्लुक़ माजी से भी हो सकता है, हाल से भी हो सकता है, इस्तक़बाल के लिए भी इसमें कुछ हमारे आमाल अफ़आल किरदार के नताइज हो सकते हैं। लिहाजा सबसे पहले तो गुज़िश्ता की बात आएगी। जो गुज़िश्ता तारीख़ें थीं अगर याद रखा गया, हाफ़ज़े में बरकरार रहीं, मेमोरी में उन्हें रखा जाए, तो वो हमारे लिए हिदायत का सबब भी बनती हैं, बुराई से बचने का सबब भी बनती हैं, और बुरों की बुराई को आश्कार करने का सबब बनती हैं। और हाल जिसमें हम होते हैं, जो हम अमल कर रहे होते हैं, उसका भी हमें असर दिखाने के लिए मौजूदा वक्त ज़रूरी होता है। और इसी तरीके से हम जिस माहौल में होते हैं वो हमें बताता है कि आज हम ये जो कर रहे हैं इसके कुछ नताइज हैं, चाहे हम मुतवज्जे हों ना हों, या बर वक्त मुतवज्जे हो जाएं, या किसी के कहने से मुतवज्जे हो जाएं, या असलन मुतवज्जे हो ही ना सकें। बहरहाल अल्लाह ताला से गफ़लत से बचने और इससे पनाह मांगने की दुआ करते रहना चाहिए। लिहाजा गाफिलीन ने हमेशा गफ़लत को अपना तुर्रे इम्तियाज़ समझा, और गाफिल जो गुमराह थे उन्होंने अपनी गफ़लत और गुमराही के सबब से अपनी गफ़लत और गुमराही को दीन समझा, और इस गफ़लत और गुमराही के सबब से हादियाने बर हक़ के हक़ को पामाल करना अपना हक़ समझ लिया। बहरहाल हम जिस दिन में मौजूद हैं ये शब लग रही है 8 शव्वालुल मुकर्रम की, जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मज़ारात को शहीद किया गया मदीना मुनव्वरा में, उनकी याद को ताज़ा कराती है। इसी मुनासबत से हमारे साथ मौजूद हैं मनक़बत ख़ान नोहा ख़ान जनाब औन मोहम्मद साहब कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। आपकी आवाज़ नहीं आ रही। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। कैसे हैं जनाब? खैराफियत से हैं इंशाल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र मालिक। मौला आपको सलामत रखें। इस वक्त आपकी आवाज़ करबला मौला में गूंज रही है। करबला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हक़ को याद कराती है। तो आज की शब जो लग रही है 8 शव्वालुल मुकर्रम की शब है, जो
जन्नतुल बकी को सऊदी हुक्मरानों के शहीद करने की याद को ताज़ा कराती है। 1929 में ये मार्का पेश आया और ये जुल्म वजूद में लाया गया। हमारे दिलों के लिए ये रंज और अंदोह का सबब है। चाहूँगा इस गम का पुरसा मौला की बारगाह में दीजिए और हमें तवस्सुल में शरीक फरमाइए। बिस्मिल्लाह, इनायत फरमाइएगा। तेरी ज़हरा पे मुसीबत की घड़ी है, हाय पापा तेरी ज़हरा पे मुसीबत की घड़ी, कैसे दरवाज़ा घटा, कैसे मोह से बचाऊं, सांस सीने की है, हाय तेरी ज़हरा पे मुसीबत की घड़ी, अल्लाह। शर्म आती है भला तुमको, बताऊं कैसे ये तमाचों के निशान तुमको, दिखाऊं कैसे तुम न पहचान सकोगे, देख कर मुझे से कहोगे, क्या मेरी ज़हरा यही है, तेरी ज़हरा मुसीबत की घड़ी, कब्र ज़हरा से तकल्लुम की सदा की, कितनी सदियों से मेरी कब्र पे भी नी है, फूल तोरे बदन पे चढ़ा दे, एक दिया ला के जला, क्या मदीने कोई है, तेरी ज़हरा पे मुसीबत की घड़ी, पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। मौला आपको सलामत रखें, सदाबाद रहें। आपके पास 3 मिनट्स हैं, अगर कुछ और इनायत फरमाना चाहें। बिस्मिल्लाह। कोई जब की सारा दर्द मुस्कुरा रसूल ज़हरा पे कैसा गुरबान है, सारा दर्द मुस्कुरा, जैसे जैसे बतूल रोती थी, कहे के बढ़ते जाते थे, साथ जिनको तूल ला
थी, अश्क दोनों का बहाते थे, सब थे मसरूफ मुस्कुराने, किसी को ऐसे सारा दरबार सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फ़रमाए, ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी और सारी रही। आपका अपना प्रोग्राम है, जब जब मौका मिला मौला का ज़िक्र पेश करने के लिए दावत देने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा और उम्मीदवार रहूँगा आप भी हम नवाई फरमा कर इस मुक़द्दस महफ़िल को आबाद रखेंगे। ये थे हमारे साथ मनक़बत नोहा ख़ान जनाब औन मोहम्मद साहब, कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फ़रमाए, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। अहले बैत अलैहिस्सलाम हमारे लिए वसीला, आसरा, हमारे आमाल को नतीजा देने वाले, कबूलियत का शर्फ़ बख्शवाने वाले और हिदायत की राह दिखाने वाले अहले बैत अलैहिस्सलाम। बात चल रही थी वक्त पर, हाल, इस्तिक़बाल और माज़ी। तो आज की का दिन जो गुज़रा 7 शव्वाल हमें आने वाले दिन के बारे में आमादा होने की तौफ़ीक देता है और बताता है कि 8 शव्वाल को जन्नतुल बक़ी, जहाँ पर हमारे आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम के रोज़े बने हुए थे, हमारे 12 इमाम हैं जिनमें से 4 आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम के रोज़े बने हुए थे। कौन से 4 इमाम? इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अस्सज्जाद अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम और उम्महातुल मोमिनीन, और इसके साथ साथ मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की वालिदा करामी कद्र का रोज़ा भी यहाँ पर बना हुआ था। इन रोज़ों को जो कि गुंबद भी मौजूद था, कुबूर भी मौजूद थी, लोग यहाँ पर आकर उनके हक़ का इकरार करते थे, सलाम भेजते थे, फ़ातिहा ख़ानी, तवस्सुल, ये सब चीज़ें चली रहती थीं। इन रोज़ों को शहीद कर दिया गया। सबब, वजह, इल्लत, दुश्मनी अहले बैत अलैहिस्सलाम, तज़ाहुर, रिया, सुन्नत का निफाज़। तुम तो हस्बुना किताबुल्लाह के कहने वाले थे, तुम्हें तो किताब ही काफ़ी थी। किताब में कहाँ लिखा कि तुम कब्रों को गिरा दो? जब कभी भी जिन्होंने किताब को काफ़ी कहने का इद्दा किया, जब भी अहले बैत पे जुल्म ढाने की बारी आई, वहाँ पर सुन्नत का बहाना और झूठी हदीसें घड़ के अहले बैत अलैहिस्सलाम पर हमला किया गया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं नात गो शायर सैयद असद बुखारी साहब, अल-मुतखल्लिस मसूद चिश्ती साहब, फैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब बरादर मोहतरम, या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। कैसे हैं जनाब मसूद चिश्ती साहब? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मौला का करम है, एहसान है जनाब। और जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की शान में अभी हाल ही में मेरी एक किताब और मुकम्मल हुई है, जनाब सैयदा मासूमा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा। सलामुल्लाह अलैहा। मौला आपको सलामत रखें और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए दामे सुखने कलमे खिदमत करने की तौफ़ीक अता होती रहे आपको। बहरहाल आज की शब जो लगी है आपके यहाँ यकीनन 10 के भी बाद का वक्त है, बहरहाल हमारे यहाँ अभी 8 के बाद का कुछ वक्त है। तो शब लगी है उस जुल्म भरी तारीख़, उस स्याह जुल्मत की तारीकी की जो कि आले सऊद ने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मज़ारात को शहीद करके बरगुज़ार किया
اور چاہنے والوں کے دل رنج و اندوہ میں مبتلا ہوتے ہیں۔ دن میں بہت سارے 6,500 سے زیادہ اصحاب اور امہات المومنین اور اس کے ساتھ ساتھ کافی سارے ہمارے 4 ائمہ طاہرین علیہ السلام کے روضوں کو بھی شہید کیا، تو ان کی یادگزاری کی شب ہے۔ چاہوں گا امام حسین علیہ السلام رسول کے نواسے، رسول کے بیٹے، ان کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیجیے۔ بسم اللہ، عنایت فرمائیے گا۔ جی بسم اللہ، آپ نے درست فرمایا جی، ہر مومن کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ تو یہ ایک قطعے سے میں شروع کروں گا کہ جس پہ تحریر ہو مداح جناب زہرا، واہ واہ، جس پہ تحریر ہو مداح جناب زہرا، واہ میرے مرکز کی ہو زینت وہی کتبہ لکھوں۔ واہ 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 واہ، جس پہ تحریر ہو مداح جناب زہرا سلام اللہ علیہ، جس پہ تحریر ہو مداح جناب زہرا، میرے مرکز کی ہو زینت وہی کتبہ لکھوں، اور شکر صد شکر میرے جد ہیں جناب حیدر، واہ واہ شکر صد شکر میرے جد ہیں جناب حیدر، جن کی نسبت سے ہے روشن میرا شجرہ لکھوں۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے جناب۔ دو نعت اشعار کے پھر انشاءاللہ میں اس طرف آتا ہوں جی۔ ادا ہو اجر رسالت اس اہتمام کے ساتھ، واہ واہ، ادا ہو اجر رسالت اس اہتمام کے ساتھ، درود آل پہ بھیجو صدا سلام کے ساتھ۔ واہ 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 واہ، بے شک۔ ادا ہو سورہ شورى کی آیت نمبر 23 میں جو اللہ نے ہمیں حکم فرمایا تھی، ادا ہو اجر رسالت اس اہتمام کے ساتھ، درود آل پہ بھیجو صدا سلام کے ساتھ، اور بفیض خلق شہ انس و جان ہم مسعود، اللہ اللہ، بفیض خلق شہ انس و جان ہم مسعود، دلوں کو جیتے صدا شیریں خوش کلام کے ساتھ۔ اللہ اللہ، اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضری لگوانے سے پہلے میں حضور مولا کائنات کی بارگاہ میں 2 اشعار کہنا چاہوں گا۔ بسم اللہ، ہم پہ بھی ایک چشم عنایت ہو یا علی، لبیک یا علی، واہ واہ، سبحان اللہ، ہم پہ بھی ایک چشم عنایت ہو یا علی، لبیک یا علی، واہ ہر لمحہ مجھ سے آپ کی مدحت ہو یا علی، لبیک یا علی۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، اور شاہ صاحب، ہوتا جو میں سفین میں کرتا یوں التجا ہے میرا مدعا، واہ واہ، ہوتا جو میں سفین میں کرتا یوں التجا ہے میرا مدعا، میرے نصیب میں بھی شہادت ہو یا علی، لبیک یا علی۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے جناب، کیا کہنے۔ ہوتا دیکھیں یہ ہمارا جو ہم جہاں ہوتے اس کا اظہار ہے کہ ہوتا جو میں سفین میں کرتا یوں التجا ہے میرا مدعا، میرے نصیب میں بھی شہادت ہو یا علی، لبیک یا علی، اور ہر سانس اس کی مہکے محبت سے آپ کی، مودت سے آپ کی، واہ ہر سانس اس کی مہکے محبت سے آپ کی، مودت سے آپ کی، مسعود کو نصیب مودت ہو یا علی، لبیک یا علی۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے جناب، سبحان اللہ۔ اور قبلہ شاہ صاحب، یہ جو سال نو 2025 شروع ہوا، یہ میرے لیے اس حوالے سے بہت برکت کا حامل ہوا کہ اس میں جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی کتاب مکمل ہوئی۔ تو یہ 1 جنوری 2025 کو جو منقبت عطا ہوئی، اس میں سے 5 اشعار نظر کر رہا ہوں۔ بسم اللہ، جو دین کی بھی حجت ہے ام ابیہا، واہ واہ، جو سبحان اللہ، دین کی بھی حجت ہے ام ابیہا، وہ جانے نبوت ہے ام ابیہا۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے جناب، سبحان اللہ۔ اس کے ماشاءاللہ 28 اشعار ہوئے تھے، مگر چونکہ وقت کی قلت کے باعث میں یہاں 5 ہی نظر کروں گا بسم اللہ، کہ جو دین کی بھی حجت ہے ام ابیہا، واہ وہ جانے نبوت ہے ام ابیہا، واہ ہوئے ہیں وہ نصرانی بھی جن کے قائل، واہ یہ مباہلہ کی طرف اشارہ ہے جی، ہوئے ہیں وہ نصرانی بھی جن کے قائل، واہ دلیل شریعت ہے ام ابیہا۔ واہ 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 واہ، بے شک لا ریب، واہ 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 واہ، ہوئے وہ نصرانی بھی جن کے قائل، دلیل شریعت ہے ام ابیہا، واہ، اور کریں مسئلہ حل جو مولا علی کا، اللہ اکبر، کریں مسئلہ حل جو مولا علی کا، وہ ملکہ حکمت ہے ام ابیہا۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے یہ جناب، فاطمہ بزت منی کے پس منظر میں یہ شعر ہے جی۔ بسم اللہ، کریں مسئلہ حل جو مولا علی کا، وہ ملکہ حکمت ہے ام ابیہا، واہ ہے افضل وہ بن کے شہدی کی بیٹی، واہ
واہ ہے افضل وہ بن کے شہیدی کی بیٹی، واہ یوں رکھتی یہ سبقت ہے ام ابیہا۔ واہ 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 واہ، کیا ہے کہنے افضل، ہے افضل وہ بن کے شہیدی کی بیٹی، واہ یوں رکھتی یہ سبقت ہے ام ابیہا، واہ، اور سنورتے ہیں مسعود سب کام تیرے، سبحان اللہ سبحان سنورتے ہیں مسعود سب کام تیرے، واہ۔ جو فرماتی شفقت ہے ام ابیہا۔ اللہ، واہ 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 اور واہ اب واہ واہ، اور اب شہزادہ کائنات حضرت سید امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت بسم اللہ، ہے سخی ابن سخی، ابن سخی میرے حسن، سبحان اللہ، بے شک، واہ ہے واہ واہ سخی ابن سخی، ابن سخی میرے حسن، واہ بھرتے منگتوں کے جو دامن ہے تہی میرے حسن۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، بہت شکریہ شاہ صاحب۔ جن کی ٹھوکر میں حکومت ہے یہ دنیا کی تمام، اللہ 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 اللہ، جن کی ٹھوکر میں حکومت ہے یہ دنیا کی تمام، واہ وہ تو کونین میں ہے ابن علی میرے حسن۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، بے شک، جن کی ٹھوکر میں ہے دنیا کی حکومت یہ تمام، بے شک، وہ تو کونین میں ہے ابن علی میرے حسن، واہ اور صلح جو ظرف الا صورت کلزم جن کا، واہ صلح جو ظرف الا صورت کلزم جن کا، واہ، کرتے دشمن پہ ہے الطاف جلی میرے حسن۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، صلح جو ظرف الا صورت کلزم جن کا، واہ کرتے دشمن پہ ہے الطاف جلی میرے حسن، واہ، اور آپ کی نسبت پر نور کے صدقے جاؤں، سبحان اللہ سبحان آپ کی نسبت پر نور کے صدقے جاؤں، واہ، آپ کے صدقے بلا سر سے ٹلی میرے حسن، واہ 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 واہ، سبحان اور اللہ آپ کی رفعت عظمت ہو بیاں کیسے بلا، سبحان اللہ، آپ کی رفعت عظمت ہو بیاں کیسے بلا، واہ، آپ ہیں سید کربل کے اخی میرے حسن، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ، اور آپ کے ذکر کے الطاف میں گزرا دن بھی، سبحان اللہ، آپ کے ذکر کے الطاف میں گزرا دن بھی، واہ، آپ کے ذکر میں شب میری ڈلی میرے حسن، واہ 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 واہ، سبحان اللہ، سدا آباد رہیں، ماشاء اللہ، اور جو گدا دامن خالی لیے آیا در پر، واہ اس کو رکھتے نہیں پھر کوئی کمی میرے حسن، واہ واہ واہ، اور مقطع پیش خدمت ہے جی کہ جب کیا ذکر شہادت سر مجلس مسعود، سبحان اللہ، جب کیا ذکر شہادت سر مجلس مسعود، واہ آ گئی سب کی ہی آنکھوں میں نمی میرے حسن، واہ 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 واہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اور جناب سید سجاد علیہ السلام، کچھ وقت ہے میرا جی ابھی؟ بس وقت تمام کے قریب ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کی خدمت پہ رہوں گا، آپ شکر گزار ہوں، آپ نے شرکت فرمائی، مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، اور ذکر اہل بیت علیہ السلام، معارف اہل بیت علیہ السلام کو زمانے میں عام فرماتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نعت گو شاعر سید اسد بخاری صاحب المتخلص مسعود چشتی، فیصل آباد پنجاب پاکستان سے، سدا سلامت رہیں۔ پروگرام کا آخری وقت، آئیے وقت کے آخر میں اپنے وقت کے امام کو یاد کریں، آخری حجت، ایسی حجت جن کے سبب سے کائنات باقی ہے، جن کے انتظار میں ہر چیز رکی ہوئی ہے، قیامت رکی ہوئی ہے۔ آئیے ان کے ظہور کی دعا مانگیں، اللہم عجل ولیک الفرج۔ جنت البقیہ